ये चिट्टे पिट्टे इनके सारे खुलेंगे, फिर पता चलेगा इनको इन्होंने पंगा किससे लिया है। बड़ा आसान हल है इसका। आप सहाफी दोस्त जो है ना, मुर्तजा वहाब को भी पकड़े, सलमान अब्दुल्ला मुराद को भी पकड़े, आतिफ साहब को भी पकड़े, यूसुफ साहब को भी पकड़े, रिजवान समी साहब को भी पकड़े। उनसे पूछें भाई क्या काम कर रहे हो, बताओ तुमने किधर पैसे कहाँ खर्च किए, करके दिखाया। ये जो इल्जाम लगाते हैं ना वाटर सेवरेज का, इनके टाउन में कितने पैसे इनके कहने पे खर्च किए गए। चले खुदा का शुक्र है आपने ये एक्सेप्ट किया कि सिटी वार्डन सड़क पे थे, कुछ फैसले करके उन वार्डन्स को इन्वॉल्व किया है इन मामलात में। मेरे साथ आपको वार्डन्स चलते हुए नजर नहीं आएंगे। मेरा टारगेट है कि वार्डन्स और ट्रैफिक पुलिस मिलकर काम करे ताकि जहां कोई चैलेंज होता है उस चैलेंज को हम कंट्रोल कर सकें। जो उसके अंदर हमारी जॉइंट स्ट्रैटेजी थी डीआईजी ट्रैफिक, और हमने कॉमन डिप्लॉयमेंट की हुई थी कि ट्रैफिक पुलिस वाले अपनी वर्दी में और हमारे वार्डन्स अपनी वर्दी में डिफरेंट जगहों पर मकामात पर मौजूद होंगे, फिर पता चलेगा इनको इन्होंने पंगा किससे लिया है। इस तरह से शहर में मेयर आएगा और 25 टाउन होंगे, अगर कोई काम साजी नहीं होती दोबारा से भी मुस्तकबिल में कोई और मेयर होता है, इसी तरह के हालात होते हैं, टाउन उनका साथ नहीं देते हैं, वो अपनी गलियों में काम नहीं करते। सोल्यूशन क्या है, किस तरह से ये झगड़ा खत्म किया जा सकता है ताकि टाउन भी कहीं ना कहीं जाकर जो है वो वहां पर मेयर। बड़ा आसान हल है इसका। इसका हल ये, आप सहाफी दोस्त जो है ना वो जाके मेयर को भी पकड़े, सॉरी मुर्तजा वहाब को भी पकड़े और सलमान अब्दुल्ला मुराद को भी पकड़े, आतिफ साहब को भी पकड़े, यूसुफ साहब को भी पकड़े, रिजवान समी साहब को भी पकड़े। उनसे पूछें भाई क्या काम कर रहे हो, प्रेशर डालें ना, उनसे पूछें कि भाई तुम बताओ तुमने कौन सा काम। अभी तो मैं ये जो इल्जाम लगाते हैं ना वाटर सेवरेज का, अभी उसके ऊपर भी एक दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताऊंगा कि इनके टाउन में कितने पैसे इनके कहने पे खर्च किए गए हैं। ये चिट्टे पिट्टे इनके सारे खुलेंगे, फिर पता चलेगा इनको इन्होंने पंगा किससे लिया है। जी मुर्तजा साहब ये बताइए, 19 अगस्त को जो अर्बन फ्लडिंग हुई थी शाहजहां फैसल में मैं कवरेज कर रहा था, वहाँ पे सिटी वार्डन मुझे नजर आए जो लोगों को मदद कर रहे थे लोगों का, लेकिन कराची के बाकी अंदर पे सिटी वार्डन गायब थे। इसकी क्या वजह थी, वहाँ पर क्यों कर रहे थे और दीगर जगहों पर क्यों नहीं कर रहे थे? चले खुदा का शुक्र है आपने ये एक्सेप्ट किया कि सिटी वार्डन सड़क पे थे, चल वरना तो एक जमाने में वो सड़क पर होते ही नहीं थे। तो अब कम से कम हमने कुछ फैसले करके उन वार्डन्स को इन्वॉल्व किया है इन मामलात में। मेरे साथ आपको वार्डन्स चलते हुए नजर नहीं आएंगे। मेरा टारगेट है कि वार्डन्स और ट्रैफिक पुलिस मिलकर काम करे ताकि जहां कोई चैलेंज होता है उस चैलेंज को हम कंट्रोल कर सकें। जो अभी हालिया बारिश थी पिछले हफ्ते की, बुध के रोज जो हुई थी, उसके अंदर हमारी जॉइंट स्ट्रैटेजी थी डीआईजी ट्रैफिक और वार्डन्स की, और हमने कॉमन डिप्लॉयमेंट की हुई थी कि ट्रैफिक पुलिस वाले अपनी वर्दी में और हमारे वार्डन अपनी वर्दी में डिफरेंट जगहों पर मकामात पर मौजूद होंगे ताकि लोगों को जिस तरीके से भी फैसिलिटेट किया जा सके वो फैसिलिटेट किया जाए। तो हम इस तरफ जा रहे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी ट्रैफिक पुलिस की मजीद बेहतर कोऑर्डिनेशन हो ताकि जो बहुत सारी जगहों पर इस तरह के चोकिंग पॉइंट्स मिस मैनेजमेंट की ऐसे बन जाते हैं, इसको हम एड्रेस करने में कामयाब हो पाए। ये करेगा जी जी। जमात इस्लामी पार्कों के हवाले से कोर्ट में मिली, अभी आपने बताया उसमें कुछ टाउन चेयरमैन जिसमें आसिफ भाई नॉर्थ नागौर के टाउन चेयरमैन थे, उनके इलाके में 3 पब्लिक पार्क तो आपने जो दिखा दिया बचे साहब, एक है तालिब चमन पार्क शकी हसन, वो भी पूरा कमर्शियल है, बीएमआ पार्क के पूरा कमर्शियल है। तो अदालत ने जो अभी फैसला है और तो रिव्यू में बांधे जाएंगे, उस फैसले के तहत उन पार्कों से भी कमर्शियल एक्टिविटी खत्म होना जरूरी है या नहीं है। दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है कि एमसीएम की जानिब से भी शहरी मसाइल के हवाले से अदालत कोर्ट में जाने का फैसला किया गया, जुम्मे को उन्होंने बयान जारी किया था, वो अदालत जांच है। तीसरा सवाल ये है कि क्या है अल्लाह हाफिज। हाँ 3 दिन शदीद बारिशें होती रही 25 टाउन इस शहर के, 25 टाउन में ना ही हमें कोई शहर में नजर आया, लोग मरते रहे फंसते रहे, ना टाउन की मशीनरी नजर आई, बड़े नाले साफ से पानी निकला, छोटे नाले साफ से शहरियों पर नुकसान हुआ, इसका जिम्मेदार कौन? आपने खुद ही कह दिया ना कि बड़े नाले साफ हुए, छोटे नाले साफ नहीं हुए। छोटे नाले साफ करना टाउन की जिम्मेदारी है। आपने खुद ही कह दिया टाउन चेयरमैन सड़कों पर मौजूद नहीं थे। ऐसी बात नहीं, कुछ टाउन चेयरमैनों को मैंने देखा था कि जो अच्छी चीज होती है मैं उसका एतराफ करता हूँ। आपने आतिफ साहब का नाम लिया, मैं जब नागन चौरंगी किया आतिफ साहब वहां पर मौजूद थे, मैं तारीफ करूंगा इस बात की। सच बोलना चाहिए, ये मैं जमातिया नहीं हूं, मैं जमातिया नहीं हूं, तो मैं सच बोलूंगा, जो है वो है यार, कोई मसला नहीं है। हमारे लोग हैं जो आपने कहा कि उनके पार्कों के लिए, ठीक है, उनके इनके उसके पार्क नहीं है, शहर के पार्क हैं। तो मैं तो बुनियादी गुजारिश ये कर रहा हूं, उसूल एक होना चाहिए, 2 नहीं, 1 पाकिस्तान।
تو اس کے تحت جو بھی اصول ہو وہ سب کے اوپر رائج ہو. مجھے دکھ یہ ہے کہ عاطف بھائی بھی اس کے اندر تھے, رضوان بھائی بھی اس کے اندر تھے, اور لوگ بھی اس کے اندر تھے. ان کو کم از کم یہ تو کہنا چاہیے تھا کہ سر ہم نے بھی یہی کام کیا ہوا ہے, KMC نہیں کرے لیکن ہم نے کیا ہوا ہے. لیکن نہیں, اس بات کی مجھے تکلیف ہے کیونکہ میں سوچتا ہوں اگر ہم کہتے ہیں کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, عوامی نمائندوں کو فیصلہ کرنا ہے, مطلب آپ پھر چھوڑ دیں کہ مجھے 6 مہینے لگتے ہیں پالیسی بنانے میں, کمیٹی کو ریفر کرتا ہوں, کمیٹی چیزوں کو فائنلائز کرتی ہے, گھنٹے لگاتی ہے, اس کے بعد کاؤنسل میں آتا ہے, سب کچھ کرنے کے بعد اگر یہ ان کا ایٹیٹیوڈ ہوگا تو پھر آپ بتا دیں, پھر ہم چھوڑ دیں. اور میں عدالت سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کنسسٹنسی لائیں نا. یہ تو نہیں ہو سکتا ایک فیصلہ یہ ہو, ایک فیصلہ یہ ہو, ایک فیصلہ یہ ہو. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ غلط فیصلہ کوٹ کر دیا جائے. یہ میری گزارش ہے اور میرا رائٹ ہے یہ کہ میں یہ کنوے کروں. احترام کرتا ہوں میں ہر کسی کا, جماعتیوں کو بھی احترام کرتا ہوں, لیکن جو اپنا پوائنٹ آف ویو ہے وہ میں احترام کے ساتھ کنوے تو ضرور کروں گا. دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے کہ یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. اصول سب کے اوپر رائج ہونا چاہیے. اور میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ پارکوں میں یہ ریکریشنل ایکٹیویٹیز کی اجازت نہیں دیں گے نا, یہ پارک مینٹین نہیں ہو پائیں گے. اس میں چھوٹی سی مثال دوں, UBL اسپورٹس کمپلیکس ہے نا, وہ فری میں چلتا ہے, پیسے چارج ہوتے ہیں, کسی بچے کو فری میں کھیلنے کی اجازت نہیں. تو UBL اسپورٹس کمپلیکس کو اجازت کیوں ہے؟ نیشنل بینک اسپورٹس کمپلیکس ہے, فری میں چلتا ہے. نازم آباد کے ڈفرنٹ پارکس ہیں, انو بھائی پارک ہے, عیدگاہ کا گراؤنڈ ہے, وہ فری میں چلتا ہے. وہ اصغر علی شاہ کرکٹ اسٹیڈیم ہے, معین خان کرکٹ گراؤنڈ ہے, یہ فری میں چلتا ہے, پیسے چارج ہوتے ہیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ یہ ہمارا پارکوں کا برا حال اسی وجہ سے ہوا ہے کہ آپ نے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ریکریشنل ایکٹیویٹی نہیں رکھی, لوگوں کا فٹ فال ختم ہو گیا. جی طاہر کیا ایک رہ گیا تھا, ایک میں نے جواب دے دیا. ہمیں فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے اور عوام کی ترجمانی پارلیمان کرتا ہے. وفاقی پارلیمان ہے, صوبائی پارلیمان ہے, یہ سٹی کاؤنسل کا ایوان ہے. ہمیں فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس ماڈل پہ جائیں گے یا ہم چھوڑیں. ٹھیک ہے, ہم ہر پالیسی کو میں عبد الرحمان صاحب کو ریفر کر دیتا ہوں, ان سے پوچھ لیتا ہوں سر آپ کیا اتفاق کرتے ہیں, تو میں آگے چل جاؤں گا اس کے اوپر. چند سال پہلے شادی ٹاؤن اور ملیکا علاقے میں اس کا بڑا بڑھنا شروع ہوا تھا اور اس کے بعد کچھ ایسی ایفرٹ کی گئی تھی, کہا گیا کہ یہ مستقل مسئلہ حل ہوگا. تھوڑی بہت بارش ہوئی تو واقعہ ایسا مسئلہ نہیں پہنتا جی, لیکن اب تو تباہ حال ہے. شادی ٹاؤن اس کے ساتھ اور جتنی بھی آبادی ہے, تو کیا آپ کی گورنمنٹ ایکچولی گورنمنٹ KMC کو اس کا مستقل حل نکالا ہے؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں. پہلے طاہر بھائی دیکھیں, وہ جو جس جگہ کا آپ نے نام لیا نا, میں نام نہیں لوں گا, پھر وہ لوگ وہ ہوتے ہیں, وہ واٹر وے پہ ہے, وہ پانی کی گزرگاہ پہ جگہ بنا دی گئی تھی اور آج نہیں بنائی تھی, وہ جس زمانے میں بنی تھی آپ سب بخوبی واقف ہیں. یہ اس کی ایک بنیادی ڈفیکلٹی ہے. اس کو حل کرنے کے لیے ایک بڑے نالے کو بنانے کی ضرورت ہے جس کی ٹینڈرنگ ہو چکی ہے, اس کے اوپر کام سٹارٹ نہیں ہوا. پہلے جو ہم نے کیا تھا انٹرونشن وہ چھوٹے لیول پہ تھی. جو بڑی ایک انٹرونشن کرنی ہے, ایک بڑا ڈرین بنے گی جو کہ تھڈو اور لٹ ڈیم کا پانی لے کے اس ڈرین کے ذریعے لیاری ندی میں دھکیلے گی, جس سے M9 کو بھی نقصان نہیں ہوگا. اس کا ابھی ہم نے ٹینڈرنگ کی ہے. اس کے اندر کوئی ریویژن کا ایشو تھا, غالباً کوئی 1.5-2 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے. اماؤنٹ پہ شاید میں تھوڑا غلط ہو سکتا ہوں. اس کے اپروول وغیرہ اب ہو چکے ہیں, اب اس کے اوپر کام سٹارٹ ہو رہا ہے. تو آئندہ آنے والے وقتوں میں شاید یہ انٹرونشن ایک پرماننٹ سولوشن اس علاقے کے لیے ہو سکتا ہے.